अस्सलाम वालेकुम। बहुत खुश नसीब होते हैं वो लोग कि जिनको ये कहना नहीं पड़ता कि मेरे लिए दुआ कीजिए, बल्कि उनके लिए दुआएं खुद ब खुद होती रहती हैं। दुआ की हमारी ज़िंदगियों में क्या अहमियत है, क्या हैसियत है, दुआ कैसे मांगनी चाहिए, दुआ मांगनी भी चाहिए कि नहीं मांगनी चाहिए, दुआ मांगने का सही वक्त और तरीका क्या है, कौन सी दुआ है जो कबूल होती है और कौन सी दुआ है जो कबूल नहीं होती, और अगर दुआ कबूल नहीं होती तो क्यों नहीं होती, फिर उस दुआ के साथ क्या होता है। ये ऐसे सब सवालात हैं जो आम तौर पे हर इंसान के जहन में आते रहते हैं। हर मज़हब के लोग अपने अपने अक़ीदे के मुताबिक जिसको भी वो अपना खालिक और मालिक तसव्वुर करते हैं उससे वो अपनी हाजात के लिए दुआ मांगते हैं, और हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की दुआएं कबूल भी होती हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतार देने के बाद अल्लाह ताला ने एक दुआ उनको ख़ुद सिखा दी और उन्हें माफ़ कर दिया। कुरान करीम में बहुत ख़ूबसूरत और मशहूर दुआएं हैं जो अल्लाह ताला ने अपने मुख्तलिफ़ अंबिया कराम को उन पर आई हुई मुश्किल के वक्त सिखाई, जो क़यामत तक के इंसानों के लिए आसानी का सबब है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को पसंद है दुआ मांगना, छोटी से छोटी बात के लिए, बड़ी से बड़ी बात के लिए अल्लाह से मांगा करो। अल्लाह चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे मांगे। लेकिन दुआ मांगने के कुछ आदाब भी हैं। ऐसा भी नहीं कि जब जी चाह के दुआ मांगना शुरू कर दी और उसके पीछे अपना कोई किरदार ही नहीं। अब अगली बात यह है कि दुआ कैसे मांगनी चाहिए। दुआ मांगने के कुछ आदाब हैं। हम जब भी किसी इंसान के सामने जो दुनिया में किसी ओहदे पर फाइज़ होता है तो हम उसके सामने अपनी कोई दरख्वास्त लेकर जाते हैं, तो हम उसके सामने जाते साथ ही अपना मुद्दा बयान नहीं कर देते। पहले हम कोई तस्लीमात पेश करते हैं, कोई अपनी आज़ी का इज़हार करते हैं, कोई थोड़ा सा उस बंदे की तारीफ़ या उससे अपनी उम्मीद का इज़हार करते हैं कि आप बड़ी जगह पर हैं, मुझे आपसे बहुत उम्मीद है, फिर अपना मुद्दा बयान करते हैं। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने जब हमने अपनी हाजत रखनी होती है तो फिर उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अल्लाह ताला के सामने पहले तो अपनी आजिज़ी का पूरा पूरा इकरार करें, और ये इकरार करें कि या अल्लाह मैं बेख्तियार हूँ और तू है सब इख्तियारों का मालिक। जितनी मोहब्बत और आजिज़ी और इनकसारी और दिल की गहराई से दुआ मांगी जाती है उतने ही ज़्यादा उसके कबूल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। असल में तो ये मामला है अल्लाह और बंदे का, इसमें कोई गारंटी के साथ कोई बात नहीं कही जा सकती। सिर्फ दुआ बग़ैर अमल के कबूल नहीं होती। अपना काम पूरा कर लेने के बाद फिर अल्लाह के हुज़ूर दुआ मांगना ये मकबूल तरीका है। अब देखते हैं कि वक्त कौन सा दुआ के लिए अच्छा होता है। मेरा ये ज़ाती ख़्याल है कि दुआ मांगने के लिए बेहतरीन वक्त वो है जब आप ख़ुद को अल्लाह के बहुत करीब महसूस कर रहे हों। वो कोई भी वक्त हो सकता है। भरी महफ़िल में भी, शोर गुल में भी बैठे हुए कोई एक लम्हा ऐसा आ जाता है कि आपका अल्लाह के साथ ताल्लुक़ जुड़ जाता है, तो उस वक्त आप दुआ मांगे तो वो कबूल हो सकती है। दर्द भरे दिल के साथ जब अल्लाह के ज़ोर दुआ मांगी जाए वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। जब आप बहुत खुश हों और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हों तो उस इंतहाई शुक्र की फीलिंग्स के साथ जो दुआ मांगी जाती है वो भी कबूल होती है। हम बहुत देर तक मांगते रहते हैं लेकिन वो कबूल ही नहीं होती, हमारे मसले हल ही नहीं होते, हमारे काम ही नहीं होते। इसके पीछे क्या वजह होती है? कुरान पाक में बड़ी खूबसूरत आयात हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं पुकारने वाले की पुकार सुनता हूँ। हम अपने मालिक को दिन के बेशुमार हिस्से में भूल जाते हैं, लेकिन वो ऐसा रहमान और रहीम मालिक है कि वो एक सेकंड के हज़ारवें हिस्से में भी अपनी मखलूक को नहीं भूलता। तो ये कैसे मुमकिन है कि हम कोई दुआ मांग रहे हैं तो वो उस तक पहुंच नहीं रही? दुआओं के कबूल ना होने के पीछे जो हिकमत है वो ये है कि जो दुआ वक्त पर हमें लगता है कि पूरी हो जानी चाहिए, हमारा मालिक बेहतर जानता है कि उसके कबूल होने का वक्त क्या है। हो सकता है कि जो चीज़ मैं मांग रही हूँ अल्लाह से दुआ के ज़रिए वो मेरे हक़ में इस वक्त अच्छी है ही नहीं। तो क्या होता है कि अल्लाह ताला बंदे की उस दुआ को अपने पास जमा कर लेते हैं और उस दुआ के बदले में उस वक्त कुछ और अता हो जाता है, या फिर जो दुआ जमा कर ली जाती है वो किसी और वक्त खैर शामिल करके पूरी कर दी जाती है। बाज़ औक़ात हम ज़िंदगी में चौंक जाते हैं कि इतना बड़ा करम हम पर हो कैसे गया। तो ज़हन में रखिए कि शायद वहीं कहीं पीछे एक बची हुई दुआ थी जो उस वक्त कबूल नहीं हुई थी, आज उसकी कबूलियत का वक्त था। एक हदीस पाक है कि अगर बंदे को पता चल जाए कि उसकी दुआएं जो दुनिया में कबूल नहीं हुई, आखिरत में उन दुआओं के बदले उसको क्या मिलने वाला है, तो बंदा कहे कि या अल्लाह मेरी कोई दुआ भी कबूल ना करना और सारी दुआओं को आखिरत के लिए जमा करके रख लेना। अल्लाह के एक दोस्त से पूछा गया
کہ حضور اگر ہر بات ہماری اللہ کو پہلے سے ہی پتہ ہے اور ہر بات ہماری پہلے سے مقرر ہے، جو ہمیں ملنا ہے وہ ہمارے نصیب میں لکھا جا چکا ہے، تو پھر ہم آپ سے دعا کرنے کے لیے کیوں کہتے ہیں؟ انہوں نے بڑا خوبصورت جواب دیا. انہوں نے فرمایا کہ تمہیں کیا پتہ کہ تقدیر میں یہ لکھا ہو کہ یہ تمہارا کام دعا کرنے سے ہی پورا ہوگا، یعنی تمہارا دعا کرنا بھی تمہاری تقدیر میں لکھا گیا ہو. اور یہ سچا واقعہ ہے. پاکستان کے ایک بہت بڑے ڈاکٹر کو ملک سے باہر کہیں سفر کرنا تھا، اور جب وہ جہاز میں بیٹھے ہوئے تھے تو جہاز طوفان آنے کی وجہ سے ایمرجنسی کسی ایسے ایئرپورٹ پہ لینڈ کرنا پڑا کہ جہاں سے ابھی آگے کا سفر دور تھا. ڈاکٹر کو کہیں بہت ضروری بڑے صحیح وقت پر پہنچنا تھا، تو اس نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا کہ میں اس شہر تک کا سفر کسی اور طریقے سے کر سکتا ہوں. تو لوگوں نے جو رہائشی تھے انہوں نے بتایا کہ ہاں آپ گاڑی لے لیں اور گاڑی کے ذریعے آپ آگے تک جا سکتے ہیں. جتنی دیر میں یہاں سے موسم کلیئر ہوگا، جہاز چلے گا، اس سے پہلے وہاں پہنچ جائیں گے. اس ڈاکٹر نے کیا کیا کہ ٹیکسی لی اور وہ چل پڑا. اللہ کی کرنی یہ ہوئی کہ جس راستے سے انہوں نے گزرنا تھا وہاں پر پھر شدید خراب موسم ان کو ملا، اور ان کو مجبوراً آس پاس پناہ کے لیے کوئی ٹھکانہ ڈھونڈنا پڑا. تو انہیں ایک بڑا غریب سا ایک کسی بندے کا گھر وہاں پہ ملا، اور انہوں نے اس کا دروازہ نوک کیا. اس گھر میں وہ داخل ہوئے اور ایک غریب الحال عورت انہیں ملی، اور اس سے انہوں نے اپنا مدعا پیش کیا. تو اس عورت نے انہیں خوش آمدید کہا اور کہا کہ آ سکتے ہیں، آپ رات گزار سکتے ہیں. نماز کا وقت ہوا، ڈاکٹر نے بھی نماز پڑھی اور اس گھر کی اس عورت نے بھی نماز پڑھی. اور نماز پڑھنے کے بعد وہ عورت دعا مانگ رہی تھی اور ڈاکٹر اس کی دعا کو سن رہا تھا. وہ عورت دعا کیا مانگ رہی تھی کہ اے میرے اللہ، میرا بچہ جس تکلیف میں ہے تو بہتر جاننے والا ہے. اب مجھے بتایا جا رہا ہے کہ اس کا علاج صرف اس ایک ہی ڈاکٹر کے پاس ہے. یا اللہ میں کہاں جاؤں، میں اس ڈاکٹر تک کیسے پہنچوں؟ تو میرے لیے کوئی آسانی پیدا کر دے. تو جانتا ہے کہ میرے وہاں تک پہنچ نہیں ہے. جب وہ دعا سے فارغ ہوئی تو ڈاکٹر نے اس بچے کی طرف دیکھا اور اس کی ماں سے پوچھا کہ ہاں اس کو کیا پرابلم ہے، کیا کہتے ہیں تمہیں ڈاکٹر؟ اس عورت نے کہا مجھے سب نے یہ کہا ہے کہ فلاں فلاں ڈاکٹر ہے اور اس ڈاکٹر کے پاس ہی اس کا علاج ہے، لیکن بھائی میں غریب عورت اور ایک مریض کو لے کر وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتی ہوں. نہ میرے پاس اتنا علم ہے اور نہ وسائل. بس اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کوئی اچھا سا وسیلہ عطا فرما دیں. ڈاکٹر نے پوچھا کون سا ڈاکٹر ہے، کیا نام لیتے ہیں؟ جب اس عورت نے ڈاکٹر کا نام لیا تو اس ڈاکٹر کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. وہ اس بات پر یقین ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ سب کچھ حقیقت میں ہو رہا ہے، کیونکہ وہ ڈاکٹر وہی تھا جس کے لیے بڑھیا جائے نماز پر بیٹھی رو رو کر دعائیں مانگ رہی تھی. تو کیا ہوا اس سارے سین میں؟ اس عورت کی دعا میں اتنی تاثیر تھی، اس عورت کی دعا میں اتنا خلوص تھا کہ قدرت نے اس اتنے بڑے ڈاکٹر جس سے کہ ملنا اس عورت کے لیے ناممکن تھا، سارے حالات بدل دیے. ڈاکٹر کو جانا کہیں اور تھا اور ڈاکٹر پہنچ کہاں گیا، اور کیسے موسم خراب ہوا، کیسے جہاز اترا. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ہر وقت خوش باش اور حشاش بشاش دیکھنا پسند فرماتے ہیں، لیکن روزے کی حالت میں اپنے بندے کا سیکریفائس دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی محبت اپنے بندے کے لیے بے شمار لازوال بڑھ جاتی ہے. جب روزے کی حالت میں بھوک اور پیاس کا احساس ہو رہا ہوتا ہے، اس وقت اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جائے تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے. اس کے علاوہ بہت قیمتی گھڑیاں، بہت قیمتی راتیں ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ نصیب ہونے والی ہیں. رمضان المبارک کی آخری 10 راتیں، ان راتوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیے اور اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کا کھلے دل سے اقرار کیجیے. یہ اقرار کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اے میرے مالک، میں غافل ضرور ہو گیا ہوں لیکن میں تیرا باغی نہیں ہوں.